हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन में सबसे पहले आपको अहम खबर से आगाह करें। सबसे बड़े सूबे का कौन होगा निगरान, इलेक्शन कमीशन को नाम मौसूल हो गया। प्रोफाइल तैयार करने का अमल शुरू, उम्मीदवारों की काबिलियत अपने शोबे में कारकर्दगी शामिल होगी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अहम इजलास कल शाम 7 बजे तलब कर लिया। हतमी नाम की मंजूरी दी जाएगी। निगरान वज़ीर आला के लिए सैयद मोहसिन रजा नकवी का नाम इलेक्शन कमीशन को मौसूल। अहद खान चीमा, नवीद अकरम चीमा, अहमद नवाज सुखेरा के नाम भी मौसूल हो गए। आपको बताएं सबसे बड़े सूबे का कौन होगा निगरान, इलेक्शन कमीशन को नाम मौसूल। प्रोफाइल तैयार करने का अमल शुरू, उम्मीदवारों की काबिलियत अपने शोबे में कारकर्दगी शामिल होगी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने अहम इजलास कल शाम 7 बजे तलब कर लिया है। अमजद बुखारी रोही एडिटर हमारे साथ लाइन पे मौजूद है, मजीद उनसे जानते हैं। जी अमजद बुखारी साहब, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, मुल्क का सबसे बड़ा सूबा पंजाब जो तकरीबन 60% आबादी पर मुहित है, वहाँ इस वक्त जो है सारे लोग बड़ी बेचैनी से इंतजार कर रहे हैं और पूरे मुल्क में शिद्दत से इंतजार है कि पंजाब का वजीर आला, निगरान वजीर आला कौन होगा। पंजाब की असम्बली केपी असम्बली से पहले टूटी, लेकिन केपी में वजीर आला, निगरान वजीर आला का तकर्रुर कर दिया गया है, नाम मुकर्रर कर दिया गया है, जबकि पंजाब में अभी ये सूरत हाल बदस्तूर बेयकीनी की सूरत हाल से शिकार है। इससे पहले जो है वज़ीर आला पंजाब और अपोजिशन लीडर के माबैन जो है इस पे इत्तफाक राय नहीं हो सका। उसके बाद ये मामला पार्लिमानी कमेटी में गया था और वहाँ भी इत्तफाक राय नहीं हो सका। अब आइन के तहत ये मामला इलेक्शन कमीशन के पास चला गया है और 4 नाम भेजे गए हैं दोनों तरफ से, हुकूमत की तरफ से भी और अपोजिशन की तरफ से, जिसमें सैयद मोहसिन रजा नकवी, अहद चीमा, अहमद नवाज सुखेरा और अहमद नवाज का नाम शामिल है। इन नामों में से एक नाम का तकर्रुर किया जाएगा, तयन किया जाएगा और इन 4 नामों में उनकी काबिलियत, अहलियत और माजी के तजर्बे को सामने रखते हुए इलेक्शन कमीशन फैसला करेगा। इलेक्शन कमीशन ने इस हवाले से खसूसी इजलास भी बुला लिया है और इलेक्शन कमीशन के जो मेंबरान हैं वो बैठकर जो है इन सारे नामों पर गौर करने के बाद जो है वो नए नाम की तकर्री करेंगे और इस हवाले से नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। नोटिफिकेशन जारी होने के बाद जो है फौरी तौर पर गवर्नर हाउस में नए निगरान वज़ीर आला की हलफ बर्दारी की तकरीब होगी। इस हवाले से अगर इन 4 नामों पर गौर करें तो सैयद मोहसिन रजा नकवी जो है वो एक बड़े मजबूत नाम के तौर पर मौजूद हैं। उनको तमाम शोबों में काम करने का तजर्बा है, सियासत के हवाले से भी बड़ी गहरी नजर रखते हैं और सियासी जमातों के साथ उनके, तमाम सियासी जमातों के साथ और तमाम सियासी काबरीन के साथ उनके अच्छे रवाबित हैं और सारी सूरत हाल को समझते हैं। मुल्क में इस वक्त जो सियासी सूरत हाल है उससे भी बखूबी आगाह हैं और जो सूबा पंजाब को चैलेंजेस दरपेश हैं उसके हवाले से भी बेहतर अंदाज से जानते हैं। न सिर्फ निगरान वजीर आला ने ये 3 माह इंतजामिया मुँह चलाने हैं, बल्कि आइंदा इंतखाबात के हवाले से भी उसकी बड़ी जिम्मेदारी होगी और इन इंतखाबात को ऐसा अंदाज से मुनक़िद करवाना और इस अरसे के दौरान जो है सूबे के इंतजामी अमूर चलाना, ये निगरान वज़ीर आला की बुनियादी जिम्मेदारी होगी। तो इस हवाले से अगर इन नामों पर गौर किया जाए तो सैयद मोहसिन रजा नकवी जो है वो मजबूत उम्मीदवार के तौर पर मौजूद हैं और मोहसिन रजा नकवी मजबूत उम्मीदवार के तौर पर मौजूद है। रोही एडिटर अमजद बुखारी हमें तफसीलन आगाह कर रहे थे। सर हमारे साथ ही रहिएगा। अब हमें ज्वाइन किया नुमाइंदा रोही राव दिलशाद ने। जी बताइएगा कौन होगा निगरान वज़ीर आला? देखिए, ये वो सवाल आपने पूछा है जिसका फैसला चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने करना है। आपके बताएं कि सिकंदर सुल्तान राजा और 4 जो मेंबर्स हैं सिंध, पंजाब, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के, वो मेंबर्स दफ्तर में मौजूद जरूर हैं। इस हवाले से हमारे ज़राए ने ये कंफर्म किया है कि किसी भी वक्त जो है वो इजलास इस पर हो सकता है। अलबत्ता ज़रा ये भी कंफर्म कर रहे हैं कि प्रोफाइल तमाम कैंडिडेट्स का तैयार किया जा रहा है और इस पर जो जायजा लेने के लिए इजलास है उसके हवाले से मुख्तलिफ जो इंफॉर्मेशन है वो सर्कुलेट कर रही है मार्केट में, लेकिन जो अभी तक इजलास के हवाले से कंफर्मेशन नहीं आ सकी कि इजलास कब और कितने बजे होगा। फिलहाल मेंबर्स भी मौजूद हैं और जो सूबाई सेक्रेटेरिएट हैं, सूबाई सेक्रेटेरिएट खासतौर पर पंजाब का, उसको खुला रखने की इजाज़त दी गई है और क्योंकि छुट्टी होती है नॉर्मली वीकेंड पे, तो इसके बावजूद तमाम तर अमला अभी भी ऑफिस में मौजूद है और किसी भी वक्त जो है वो इजलास हो सकता है। उसके बाद नोटिफाई करेंगे। 4 नाम अब तक सामने आए हैं जिनमें अपोजिशन इत्तेहाद पंजाब की जानिब से सैयद मोहसिन रजा नकवी का नाम है, इसी तरह से अहद खान चीमा का नाम है, जबकि हुकूमती जमातों काफ लीग और पीटीआई की जानिब से जो दो नाम सामने आए उनमें साबिक चीफ सेक्रेटरी नवीद अकरम चीमा
کا نام شامل ہے، جبکہ کیبنٹ سیکرٹری جو کہ حاضر سروس اس وقت ہیں ایمن واسکیرا، ان کا نام شامل ہے۔ تو اس حوالے سے جو ہی اجلاس ہوگا اور اس کے بعد ممکنہ طور پر یہ کہا جا رہا ہے کہ کسی بھی وقت جو ہے وہ اجلاس منعقد ہو سکتا ہے، کسی بھی وقت اجلاس منعقد ہو سکتا ہے۔ نمائندہ روحی راؤ دلشاد ہمیں بتا رہے تھے۔ روحی، ایڈیٹر امجد بخاری بھی ہمارے ساتھ موجود ہے، بہت شکریہ سر آپ دونوں کا۔ ایل پی جی کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ، ملتان میں ایل پی جی 260 روپے فی کلو تک فروخت ہونے لگی۔ رکشہ ڈرائیورز کا انتظامیہ سے ایل پی جی سرکاری نرخ پر فروخت کروانے کا مطالبہ۔ ایل پی جی کی قیمتوں کے حوالے سے مزید جانتے ہیں ابراہیم خان سے۔ جی ابراہیم خان، آگاہ کیجیے گا۔ بالکل بڑھتی ہوئی مہنگائی ہے، اور بات کریں ہم ایل پی جی کی قیمت کے حوالے سے تو آج بھی جو ہے وہ مارکیٹ میں ایل پی جی جو ہے وہ 250 سے 260 روپے فی کلو تک جو ہے وہ فروخت کی جا رہی ہے۔ رکشہ ڈرائیور سے بات کرتے ہیں کس طرح سے دیکھ رہے ہیں ان معاملات کو۔ سر بتائیے گا کیا کہیں گے، 250 روپے ایل پی جی جو ہے فروخت ہو رہی ہے، گزارا ہو جاتا ہے؟ نہیں ہوتا سر۔ کیا کہیں گے کتنا مہینے کی کتنے بچا لیتے ہیں پیسے؟ مہینے کے کیا سر، 2 کلو میں 100 200 روپے 300 روپے بچ جاتے ہیں ہمیں۔ ٹھیک ہے، اخراجات پورے ہو رہے ہیں؟ شہر میں 200 چل رہا ہے، یہاں قاسم ضلع میں 200 250 260 روپے ریٹ چل رہا ہے۔ صرف یہ دکاندار کر رہے ہیں، پیچھے سے گیس ریٹ بالکل ٹھیک ہے، 180 90 200 عام روٹی ہے۔ یہاں پہ آپ کو نظر نہیں آئی کبھی یہاں پہ آئیے چکر لگایا ہو، دیکھا ہو کوئی ایکشن لیا ہو؟ نہیں، یہاں کوئی نہیں آتا، کوئی یہاں کا سربراہ ہے ہی نہیں، سارے نکمے ہیں۔ آپ کیا کہیں گے، 250 روپے کلو جو ہے ایل پی جی فروخت ہو رہی ہے، گزارا ہو جاتا ہے، اخراجات پورے ہو جاتے ہیں؟ سر اس میں بالکل اخراجات پورے نہیں ہوتے، مہنگائی بہت زیادہ ہے، لہذا اس وجہ سے کچھ کنٹرول کیا جائے، قانونی ادارے ایکشن لیں اس کے خلاف، مہنگائی بہت زیادہ ہے۔ رکشہ ڈرائیورز ہیں وہ بھی کافی زیادہ پریشان حال ہیں، اور یہی کہتے ہیں کہ ایل پی جی کا ریٹ جو ہے وہ کم کیا جائے تاکہ ان کا جو ہے وہ رکشہ ڈرائیور پریشان حال ہیں۔ ابراہیم خان آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں حکومت کے دعوے کاغذی کارروائی تک محدود۔ بہاولپور کی یوٹیلیٹی سٹورز پر آٹا کئی روز سے غائب، شہری پریشان۔ سٹورز پر آٹا لینے آئے شہری خالی ہاتھ واپس لوٹنے پر مجبور۔ شہریوں کو مزید کن مشکلات کا سامنا ہے، جانیں گے محمود ظہیر سے۔ جی بہاولپور کی یوٹیلیٹی سٹورز پر بھی آٹا نایاب ہے، ابھی آٹا نہیں مل رہا۔ گو کہ شہر میں تو آٹا جا بجا مختلف سٹال بنائے گئے ہیں، ان کے معیار یا غیر معیاری ہونے کے بارے میں بعد میں بات کی جائے گی، لیکن فی الحال ہم موجود ہیں یوٹیلیٹی سٹور پر، جہاں پر بہاولپور کے تمام یوٹیلیٹی سٹورز سے یہ خبر دی جا رہی ہے کہ آٹا موجود نہیں ہے۔ شہری آتے ہیں اور آٹا نہ ملنے کی شکایت کرتے ہیں۔ جی کتنے روز سے آٹا نہیں ہے ذرا بتائیے گا؟ جی پچھلے 3-4 روز سے آٹا نہیں ہے، لیکن انشاءاللہ آج ڈیبٹ بن چکا ہے، وہ آ جائے گا انشاءاللہ آج شام تک آ جائے گا۔ جی آٹا لینے کے لیے یوٹیلیٹی سٹور پہ آتے ہیں، ملتا ہے؟ ہاں سر، لائن میں کھڑے رہتے ہیں، ٹائم ضائع ہو جاتا ہے، کھڑے کھڑے چلے جاتے ہیں، ادھر ٹائم میں آٹا نہیں آ رہا، 2-3 دن سے آٹا آ ہی نہیں رہا، ہم تو یوں پریشان، کرایہ بھر کے تھک جاتے ہیں۔ آٹا ہے ہی نہیں، جب بھی تقریباً 4-5 دنوں سے یہی گیم چل رہی ہے کہ جب آتے ہیں آٹا نہیں ہے۔ جی ابھی آج آ جائے گا، کل آ جائے گا، ابھی تک تو نہیں آیا، لیکن مجبور ہیں، کیا کریں، پریشانی کا سامنا تو کرنا پڑتا ہے۔ وہ کو کرنا پڑ رہا ہے جی، ظاہری بات ہے، آتے ہیں پھر کر کے پھر چلے جاتے ہیں واپس۔ آتے ہیں پھر ٹور کر چلے جاتے ہیں، جی کہنا ہے ان کا، اور اس کے ساتھ ساتھ بتا رہے تھے کہ پریشانی کا سامنا ہے، یوٹیلیٹی سٹورز پر سستی چیزیں ملنی چاہیے، ایک تو سستی نہیں مل رہی ہیں، دوسرا مل نہیں رہی ہیں، یہ بھی حیران کن بات ہے۔ ابھی ہم یہ بھی جاننا چاہیں گے آٹے کا ریٹ وہی ہے جو مارکیٹ میں یا یہاں سستا ہے؟ جی وہی ہے، 648 روپے کا ہی آٹا ہے۔ جو بی آئی پی بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام والے لوگ ہیں ان کو 400 کسٹمر کے لیے وہ 648 روپے کا۔ آپ کے پاس لوگ اس لیے آتے ہیں کہ چلو کم از کم معیاری مل جاتا ہے؟ جی الحمدللہ کوالٹی تو زبردست ہوتی ہے، یہاں آٹا معیاری ہوتا ہے، اور دوسرا بی آئی ایس پی اے والے لوگ جو آتے ہیں ان کو 400 میں بھی ملتا ہے۔ 400 میں بھی مل جاتا ہے، لیکن فی الحال 4 سے 5 ہیں بہاولپور کے یوٹیلیٹی سٹورز پر۔ محمود ظہیر آپ آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ ریلوے کالونی کے مکینوں کا ریلوے انتظامیہ کے خلاف احتجاج، سردی میں اضافے کے ساتھ ہی ریلوے کالونی میں گیس غائب، شہری مہنگی ایل پی جی اور لکڑیاں خریدنے پر مجبور ہیں۔ اسی پر مزید بات کر لیتے ہیں رانا بلال سے۔ جی بالکل، سردی کی شدت میں اضافے کے ساتھ ہی سوئی گیس بھی نایاب ہوگی۔ میں اس وقت موجود ہوں ریلوے کالونی میں، گلی نمبر 12 میں۔ یہاں پر میرا کیمرہ مین آپ کو دکھا سکے، نہ تو یہاں پر گیس ہے اور نہ ہی یہاں پر صفائی کا نظام ہے۔ اگر آپ یہ گلی کی حالت دے سکتے ہیں کہ یہاں پر گندگی اور کوڑا کرکٹ کے بالکل انبار لگ چکے ہیں۔ گندگی اور کوڑا کرکٹ کے انبار لگنے کے باعث یہاں پر بدبو اور تعفن پھیلنا شروع ہو گیا، جس کے باعث مختلف قسم کی بیماریاں بھی جنم لے رہی ہیں۔ علاقہ مکین جو ہے خواتین وہ سراپا احتجاج بھی ہیں ریلوے انتظامیہ کے خلاف بھی، اور سوئی گیس متعلقہ جو ادارہ ہے ان کے خلاف بھی۔ نہ ہی تو گیس ہے اور نہ ہی یہاں کوئی صفائی کا نظام ہے۔ ان سے جان لیتے ہیں۔ جی آنٹی جی کیا کہیں گی گیس کے حوالے سے اور صفائی کے حوالے سے؟ بھی ہم تنگ ہو رہے ہیں سر جی، کاروبار سے تنگ ہو رہے ہیں، نہ کوئی ریلوے والے کھانے دے رہے ہیں، نہ کوئی بوٹ والے کھانے دے رہے ہیں۔ کاروبار سے اتنی حالات خراب ہے، کیا کریں، بچوں کو کہاں سے پالیں؟
ऐसी ऐसी बीमारी लगी, कोई इलाज नहीं हो रहा है। और कूड़ा क्रिकेट ये कूड़ा करकट का कोई भी नहीं उठाता, कोई भी नहीं आता। जब वोट आते सब बन जाते हैं। कोई शिकायत वगैरह की है रेलवे? शिकायत कर रहे हैं भाई, कोई भी हमारी कोई हिफाजत नहीं कर रहा, किसी चीज की भी हिफाजत नहीं है, किसी चीज की भी नहीं। गरीब बंदे क्या करें? गरीब बंदों के लिए तो कोई भी नहीं सोच रहा, अमीरों के लिए हर कोई जाता है, उसी रिश्तेदारी सब कुछ। जी आंटी जी, आप इस हवाले से क्या कहेंगे आप? भाई गैस नहीं आएगी, कुछ भी नहीं आएगा, और क्या कहेंगे? लकड़ी जलाते हैं, ना सफाई है ना कोई से आएगी, और क्या कहेंगे? वो परली गली में भी चले जाओ, उधर में नहीं गैस। रेलवे इंतजामिया से और मुतलका अदारों से मुतालबा करते दिखाई देते हैं कि लिहाजा एक तो जो कि मुतालबा करते नजर आ रहे हैं। राना बिलाल, आपका बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। अब आपको बताएं, मिट्टी के बर्तनों के इस्तेमाल की कदीम रिवायत भी महंगाई की लपेट में। महंगाई के बायस मिट्टी के बर्तनों की कुव्वत खरीद और इस्तेमाल कम होने लगा है। मजीद बता रही हैं सुहेरा तारिक। जी मिट्टी के बर्तनों का इस्तेमाल जो है वो ज़माने कदीम से किया जा रहा है, और मुल्तान शहर में जो मिट्टी के बर्तन हैं वो भी बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किए जाते हैं। चाहे आपने परिंदों को दाना पानी डालना है या फिर घरों में भी इसका इस्तेमाल जो है वो आम है। लेकिन महंगाई ने जहाँ हर चीज़ को अपनी लपेट में लिया है, वहीं पर जो मिट्टी के बर्तनों की कीमतें हैं उनमें भी इजाफा हो चुका है। यहाँ हम एक दुकान पर मौजूद हैं, दुकानदार हमारे साथ हैं। क्या रेट चल रहे हैं मिट्टी के बर्तनों की, क्या कीमतें हैं? बहुत रेट चढ़ गए हैं, पेट्रोल के किरायों की वजह से, बिजली की वजह से, हर शय की वजह से बड़े रेट बढ़ गए हैं। अगर कोई बर्तन पड़ता था 50 रुपये में, 100 रुपये में, अब 200-200 रुपये में पड़ने लग गया है। हाँ जी, बहुत महंगाई हो गई। सही हो गया। जैसे ये बड़े गुलदान वगैरह हैं खड़े हैं, इनकी क्या कीमतें हैं? इनकी कीमतें बहुत ज़्यादा हो गई हैं। पहले 400-500 का बिकता था, अब 800 रुपये का है, 700 का है। तो शहरी खरीदने आते हैं? हाँ जी, शहरी खरीदने आते हैं, बाहर वाले भी आते हैं। नहीं, हाँ जी। महंगाई की वजह से कम हुई होगी? नहीं, हाँ कम हुई होगी, इतनी नहीं है। यहाँ पर आप इनकी दुकान में भी देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा वैरायटी जो है वो बर्तनों की मौजूद है, जिसमें घड़े भी हैं किचन में इस्तेमाल के लिए, प्लेटें, ग्लास, कूलर और भी बहुत सारी चीज़ें यहाँ पर मौजूद हैं। दुकानदार का कहना है कि महंगाई की वजह से रेट्स इतने ज़्यादा बुलंद हो चुके हैं कि अब ख़रीदार जो के लिए आते हैं वो परेशान। महंगाई की वजह से रेट बुलंद हो गए हैं। सुहेरा तारिक, आपका बहुत शुक्रिया। अब बात करें इंतजामिया की नहली के हवाले से, और आपको बताएं मुल्तान शहर में सीवरेज का बौसीदा निज़ाम शहरियों के लिए बन गया वबाले जान। चौक शाहबाज का अलजलान रोड गंदे पानी में तब्दील, राहगीरों और कारोबारी हजरात को शदीद मुश्किलात का सामना है। मजीद जानते हैं अपने नुमाइंदे हसन मलिक से। जी बिल्कुल, हम इस वक्त मौजूद हैं चौक शहबाज अल जलान रोड पर, जो एक मुल्तान की मेन मसरूफ और मारूफ शाहराह है। मगर अगर मेरे कैमरामैन अरशद गुजर आपको मेरे पीछे दिखाएं तो ये सड़क इंतहाई टूट फूट का शिकार होने के साथ साथ सीवरेज का नकासी आपका कोई सिलसिला कार यहाँ पर मौजूद नहीं है। यहाँ पर जितने आने वाले लोग हैं, राहगीर हैं, बच्चे हैं, वो इस पानी की वजह से शदीद मुश्किलात का शिकार होते हैं। हमारे साथ यहाँ पर कुछ राहगीर मौजूद हैं, कुछ दुकानदार मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि ये जी आप बताइएगा कि ये पानी कितने अरसे से खड़ा है। यहाँ का मकामी MNA MPA आपने किसे शिकायत दर्ज करवाई है और आपकी शिकायत का अभी तक अजाला क्यों नहीं हो सका? हमने भाईजान शिकायत की है शाह महमूद को, जैन कुरैशी को। 500 बंदा था हमारा, फिर आरिफ शाह बुखारी मोहल्ला सामने है, ठीक है ना। यहाँ 1.5 साल हो गया है, ऐसे ही पानी गटर गंद खराब है। हमारे बच्चे आते हैं वो बीमारी का शिकार हो जाते हैं। नमाजी हैं वो बेचारे यहीं से गुजरते हैं, वो भी तंग होते हैं। हमारे साथ कुछ दुकानदार मौजूद हैं, उनसे जानते हैं। जी आप बताइएगा कि यहाँ पर सीवरेज का पानी खड़ा होने की वजह से आपका कारोबार कितना मुतासिर है? सर हमारी ये दुकानें, हम यहाँ कारोबार कर रहे हैं, लेकिन हमें कोई ग्राहक नहीं आ रहा इधर पानी की वजह से। हमें बड़ी परेशानी हो रही है। एक महंगाई ने तंग किया हुआ है, एक ये पानी की वजह से हम परेशान हैं। हमारा कारोबार शदीद तबाह बर्बाद हो चुका है और यहाँ पर हमारा कारोबार शदीद तबाह बर्बाद हो चुका है। हसन मलिक हमारे साथ मौजूद है, बहुत शुक्रिया। इंतजामिया की नाअहली के हवाले से मजीद बात करें और आपको बताएं, शहर ओलिया में तामीराती काम सुस्रवी का शिकार। मुल्तान BCG चौक की सीवरेज लाइन का मंसूबा वक्त पर मुकम्मल ना हो सका। तामीराती काम की सुस्रवी के हवाले से मजीद जानते हैं शकील सुल्तान से। जी शकील, लगा कीजिएगा। जी मुल्तान शहर में इंतज़ामिया ने तरक्याती मंसूबों के नाम पर आवाम को अजियत में मुब्तला किया हुआ है, क्योंकि
ملتان میں جاری بیشتر ترقیاتی منصوبے سست روی کا شکار ہیں۔ میں اس وقت بی سی سی چوک پر موجود ہوں۔ بی سی سی چوک سے قاسم پور نہر تک سیوریج کے منصوبے کا کام شروع کیا گیا جو کئی ماہ کے بعد بھی مکمل نہ ہو سکا۔ میرے ساتھ تاجر حضرات موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کیا مسائل آ رہے ہیں آپ لوگوں کو، کیونکہ رستہ تو بالکل بند ہوا پڑا ہے۔ 3 ارب روپے کا ایشین ڈیولپمنٹ کا قرضہ تھا، یہ 1400 فٹ صرف کام ہو رہا ہے 3 ارب روپے میں۔ ٹھیک ہے سر، جو پچھلی سیوریج لائن ہے وہ مکمل ٹھیک تھی اور ہیوی تھی، جتنی ہیوی یہ ڈالی گئی ہے وہ ہیوی تھی، صرف پیسے کا ضیاع کیا گیا ہے۔ وہ پچھلی سیوریج لائن آج تک نہیں بند ہوئی، نہ وہ اتنی ہی ہیوی ہے۔ بابا جی کیا مسائل آتے ہیں؟ دکانیں آپ کی سامنے یہاں پہ ہیں۔ بابو جی بہت تنگ ہے، آنے جانے سے لوگ تنگ ہیں، ہم تنگ ہیں، کوئی دکانداری نہیں ہے، بڑا مسئلہ خراب ہے۔ دکاندار پریشان ہے، راہ گیر بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، کیسا گزر بسر ہوتا ہے یہاں سے؟ سر تھوڑا سا بھی نہیں، اتنی تنگی ہوتی ہے جس کی کوئی انتہا نہیں ہے۔ سنارا مل سے پیچھے جا کے اتار دیتے ہیں اور ادھر سے بی سی چوک تک پیدل چل کے آنا پڑتا ہے۔ اور سر جی میرا تو یہ مطالبہ ہے کہ جیسے یہ پچھلی دفعہ میٹرو بنی تھی نا، تو میاں شہباز شریف نے 11 مہینے کا ان کو ریلیف دیا تھا، کرایہ دیا تھا، اور میری بھی گورنمنٹ سے گزارش ہے کہ یہ جو کام سلسلہ آج 5 مہینے ہو گئے ٹوٹل بند ہے، تو گزارش یہ ہے کہ جو ہم کرایہ دار بیٹھے ہیں یقین کریں بند بیٹھے ہیں، اور ڈیلی ہم ڈاکٹروں پہ جا رہے ہیں، ایک ڈیلے کا کام نہیں ہے۔ اور راہگیر بھی پریشان ہیں، دکاندار بھی پریشان ہیں، علاقہ راہگیر پریشان ہے۔ شکیل سلطان آپ کا بہت شکریہ۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں بہاولپور کے ٹرین مسافروں کے لیے خوشخبری، گرین لائن ٹرین اب بہاولپور میں بھی سٹاپ کرے گی۔ گرین لائن ٹرین کا آغاز 27 جنوری کو ہوگا۔ گرین لائن ٹرین میں 4 سے 5 اکانومی کلاس کوچز بھی شامل ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں بہاولپور کی ٹرین مسافروں کے لیے خوشخبری آ چکی ہے، گرین لائن ٹرین اب بہاولپور میں بھی سٹاپ کرے گی۔ پنجاب اسمبلی انتخابات کی تیاریاں، سابق گورنر پنجاب رفیق رجوانہ کا بیٹے کو الیکشن لڑوانے کا فیصلہ۔ سابق گورنر پنجاب کے صاحبزادے آصف رفیق رجوانہ کا کہنا ہے مسلم لیگ نون کی ٹکٹ پر الیکشن لڑیں گے۔ انتخابات کی تیاریوں کے حوالے سے مزید جانتے ہیں جنید انور سے۔ جی جنید، آگاہ کیجیے گا۔ جی بالکل، پنجاب اسمبلی کے انتخابات کے حوالے سے مسلم لیگ نون بھی جو ہے وہ متحرک دکھائی دیتی ہے۔ صوبائی حلقہ 214 سے سابق گورنر پنجاب کے صاحبزادے آصف رفیق رجوانہ کی جانب سے الیکشن لڑنے کا جو ہے وہ باقاعدہ اعلان کر دیا گیا، اور اس وجہ سے آصف رفیق رجوانہ نے جو اپنی کیمپین کا بھی آغاز کر دیا ہے۔ اس وقت وہ ہمارے ساتھ موجود، ان سے بات کریں گے۔ آصف صاحب، 214 سے الیکشن لڑنے کا آپ نے اعلان کیا ہے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ مسلم لیگ نون کی کیا پوزیشن ہے اس وقت، اور کیا عوامی جو عوامی خواہشات ہیں وہ کس کے ساتھ ہیں؟ دیکھیں الحمدللہ اس ٹائم جو پنجاب اسمبلی کا الیکشن ہے 9 دن میں ہونا ہے، اور غالباً رمضان شریف کے وسط میں کہیں ہوگا، تو مسلم لیگ نون پہلے ہی تیار ہے، ایک عوامی جماعت ہے، اور ہم تو پہلے بھی تیار تھے الیکشن کے لیے، اب بھی تیار ہیں، جب بھی ہوں گے ہماری بھرپور تیاری ہے۔ اور اس حلقے سے مجھے لوگوں نے پہلے بھی الحمدللہ کافی محبت کی، پچھلے الیکشن میں بھی، اس دفعہ بھی انشاءاللہ یہاں پہ تیاری ہے۔ تو اس حوالے سے پارٹی ٹکٹ کے حوالے سے، اور اس کے ساتھ ساتھ کیا پارٹی کا جو مسلم لیگ نون کا ابھی تک پارلیمانی بورڈ نہیں بنا، جبکہ تحریک انصاف اپنا پارلیمانی بورڈ بنا چکی؟ جی وہ آپ نے سنا، کل بھی سنا، رانا ثناء اللہ صاحب نے بھی سٹیٹمنٹ دیا کہ بی مریم نواز شریف صاحبہ بھی آ رہی ہیں اور میاں نواز شریف صاحب اس کو ہیڈ کریں گے۔ 32 رکنی پارلیمانی کمیٹی بنی ہے جو تمام ان پہ فیصلہ کرے گی، تمام صوبائی حلقوں پہ الیکشن کے لیے، اور اس پہ بھرپور تیاری ہے۔ ہمیں بار کہا گیا ہے کہ پارٹی کی طرف سے آپ بھرپور تیاری رکھیں اپنے الیکشن کے لیے۔ مسلم لیگ نون کا جو پارلیمانی بورڈ ہے 32 رکنی ممبران پر مشتمل ہوگا، جس کو مریم نواز شیئر کریں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ نواز شریف جو ہے اس کی مریم نواز لیڈ کریں گی۔ جنید انور آپ کا بہت شکریہ۔ اب رخ کریں راجن پور کا، اور آپ کو بتائیں راجن پور کے حلقہ NA 193 میں ہونے والے ضمنی انتخابات، امیدواروں کی اسکروٹنی کا عمل جاری ہے۔ اسکروٹنی کے عمل کی مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندہ روحی خرم شہزاد بھٹا سے۔ جی بالکل، اس وقت میں ڈسٹرکٹ الیکشن کمشنر راجن پور کے آفس میں موجود ہوں، اور 26 فروری کو حلقہ NA 193 میں ہونے والے ضمنی انتخابات کے سلسلے میں امیدواروں کی سکروٹنی کا عمل یہاں پر اس وقت جاری ہے۔ اس وقت ریٹرننگ آفیسر شہاب الدین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ سر، جاننا چاہوں گا اب تک کتنے جو امیدوار ہیں جن کی سکروٹنی مکمل ہو چکی ہے، اور ٹوٹل بتا دیجیے گا کتنے امیدواروں نے اپنے پیپر جمع کروائے ہیں؟ سر، اس طرح ہے کہ ہمارے پاس 22 امیدواروں کے نامینیشن پیپر فائل ہو چکے ہیں، اور ہم نے ان کو اسکروٹنی کی جو ڈیٹ دی ہیں وہ 21-22 تاریخ ہیں۔
तो आज 21 तारीख को हमने 10 कैंडिडेट जो हैं इनकी स्क्रूटनी करनी है। तो अब तक 6 जो हमारे पास कैंडिडेट हैं उनकी हम स्क्रूटनी कर चुके हैं और बाकी जो अभी कैंडिडेट हैं वो आ रहे हैं स्क्रूटनी के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया सर। क्योंकि आप यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन कमिश्नर हैं, आपसे भी जानना चाहूँगा इंतजामात के हवाले से थोड़ा सा बता दीजिएगा कि किस तरह से ये तमाम तरह इंतजामात को जारी रखे हुए हैं आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारे इलेक्शन के इंतजाम तमाम इंशाल्लाह कंप्लीट है। हमारी ड्राफ्ट पोलिंग स्कीम भी मुकम्मल है और भी इंतजाम जो सारे मुकम्मल हैं। और मैं एक और आवाम से ये गुजारिश करना चाहूँगा कि अभी क्योंकि आगे जनरल इलेक्शन आ रहा है, उसके लिए अगर लोग अपना वोट दुरुस्त करवाना चाहते हैं तो वो इलेक्शन कमीशन ने एक प्रेस रिलीज भी जारी की है कि आप इलेक्शन शेड्यूल आने से पहले अपने वोट की दुरुस्ती ज़रूर करवाएं और जो नया वोट बनवाने चाहते हैं वो नया वोट भी बनवाएं। तो इलेक्शन शेड्यूल जब आ जाएगा तो फिर ये लिस्टें मुंजमद हो जाएंगी। उससे पहले मेरी आवाम से गुजारिश है कि आप भरपूर तरीके से एक तो इलेक्शन के वोट कास्टिंग में हिस्सा लें और ये वोट को दुरुस्ती में हिस्सा लें। हाँ जी बिल्कुल। एक तरफ जो खुर्रम शहजाद भुट्टा आगे बढ़े, आपको बताएं निगरान वज़ीर आला को नामजदगी का मामला। निगरान वज़ीर आला के लिए सरायकी शायर नवाब मुस्तर गोरमानी ने शायरी के जरिए सैयद मोहसिन रजा नकवी को पसंदीदा शख्सियत करार दे दिया है। इस हवाले से मजीद जानते हैं शफकत मलाना से। जी शफकत मलाना, आगाह कीजिएगा। होने के बाद जो है कोटदू के एक इनकलाबी सरायकी अदब के शायर हैं नवाब मुस्तर खान गुरमानी, उन्होंने कुछ अपना तहरीर किया हुआ है कि कौन निगरान वज़ीर आला होना चाहिए जो हमदर्द हो। मजीद उनसे जानते हैं कि उनके वो अपनी शायरी में आवाम को, पूरे पाकिस्तान की आवाम को, इलेक्शन कमीशन को, सियासतदानों को क्या पैगाम देना चाहते हैं निगरान वज़ीर आला के लिए। जी बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चूँकि सरायकी शायर हूँ और मैं शायरी के ज़रिए सिर्फ इतना कुछ कहना चाहूँगा कि निगरान वज़ीर आला होण हमदर्द जियां इंसान होवे। निगरान वज़ीर आला होण हमदर्द जियां इंसान होवे दिल विच जज्बा कौम कीते कोई इंझा मेहरबान होवे दिल विच जज्बा कौम कीते कोई इंझा मेहरबान होवे। आवाज़ होवे हर बंदे दी, आवाज़ होवे हर बंदे दी, किरदार भी आली शान होवे। आवाज़ होवे हर बंदे दी, किरदार भी आली शान होवे। इयो मोहसिन नकवी होवे बस जेड़ा सूबे दा निगरान होवे। इयो मोहसिन नकवी होवे बस जेड़ा सूबे दा निगरान होवे। जी बिल्कुल, इनकी शायरी आपने सुनी। इन्होंने अपनी शायरी में भी जो है सियासतदानों को, इलेक्शन कमीशन को, कौम को एक पैगाम दिया आपका है। बहुत शुक्रिया, आप हमें अपडेट कर रहे थे। और मजदूर तबके के लिए अच्छी खबर, मजदूर की रोज की उजरत में 85 रुपए का इजाफा हो गया। महकमा खजाना पंजाब ने उजरत में तरामीम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। पंजाब के दीगर इजला में मजदूर की उजरत में 70 रुपए तक का इजाफा हो गया। मजदूर की एक रोज की उजरत 1060 रुपए मुकर्रर कर दी गई। मजदूर की सरकारी सतह पर एक दिन की उजरत में 150 रुपए का इजाफा कर दिया गया है। आपको बता रहे हैं मजदूर की रोज की उजरत में 85 रुपए का इजाफा कर दिया गया है। महकमा खजाना पंजाब ने उजरत में तरामीम का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। पंजाब के दीगर इस्लाम में मजदूर की उजरत में 70 रुपए तक का इजाफा कर दिया गया है। इसी के साथ न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही।